रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आप जानते हैं कि 2021 का साल अपने तमाम तर हालात और वाक़यात के साथ ख़त्म होने के करीब है और पूरी दुनिया इस वक्त नए साल यानी 2022 को खुश आमदीद कहने के लिए तैयार खड़ी है। लेकिन 2022 के शुरू होने से पहले ही इस साल के हवाले से मुख्तलिफ नजूमियों की जानिब से पेशगोइयों का बाजार गर्म हो चुका है और इन नजूमियों में सबसे पहला नाम बाबा वांगा का नजर आता है, जो कि बल्गारिया से ताल्लुक रखने वाली एक नाबीना खातून थी। और अब इनकी जानिब से 2022 के हवाले से ऐसी खतरनाक पेशगोइयां सुनने को मिली हैं जिनके बारे में सुनकर पूरी दुनिया सकते में डूब चुकी है। आज की वीडियो में हम इन्हीं खौफनाक पेशगोइयों को मौज़ूए सुखन बनाएंगे और जानेंगे कि ये कौन सी पेशगोइयां हैं और हमें इनसे कितना खतरा है। नाज़रीन गिरामी, इनमें से पहली पेशगोई के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया और एशियाई ममालिक को आइंदा साल सैलाब और जलजले का सामना होगा, जिससे कई जिंदगियां जाया हो जाएंगी। और इससे भी अफसोसनाक बात यह है कि इस पेशगोई के मुताबिक ये जलजले और सैलाब सबसे ज्यादा तबाही पाकिस्तान में मचाएंगे। जबकि इस पेशगोई के बाद स्पेस साइंसेज के चेयरमैन प्रोफेसर डॉक्टर सैयद आमिर महमूद ने खसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा है कि इस पेशगोई में कही गई बात सच होती नजर आ रही है, क्योंकि हमारी तहकीक के मुताबिक भी हिंदू कश पट्टी से एक जलजला आएगा जो लाहौर थ्रस्ट के नाम से नया पहाड़ी सिलसिला बन जाएगा, जिसके बाद किसी वक्त भी बड़ा जलजला आएगा जो अच्छी खासी तबाही का बायस बनेगा और वक्फे से आकर लाहौर को दो हिस्सों में तकसीम कर देगा। इसके अलावा साइंसदान अपनी तहकीक में ये बात पहले भी बता चुके हैं कि आइंदा आने वाले वक्त में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसे मुल्कों में खतरनाक सैलाब आएगा जो पहले से कहीं ज्यादा खतरनाक और नुकसान का बायस बनेगा, जैसा कि बाबा वांगा की पेशगोई में बताया गया है। प्यारे साथियों, 2022 के हवाले से बाबा वांगा की दूसरी पेशगोई के मुताबिक मुहक्किकीन साइबेरिया की बर्फ से एक मोहलिक वायरस दरियाफ्त करेंगे जो लोगों में बहुत तेजी से फैलेगा, जबकि उससे बचने के इंतजामात करने में भी बहुत वक्त लग जाएगा और हो सकता है कि जब तक इस वायरस से निपटने के लिए इंतजाम किया जाए तब तक ये कंट्रोल से बाहर हो जाए। जबकि आपको ये भी बताते चले कि हाल ही में साइंसदानों को साइबेरिया के बर्फानी इलाके से एक बर्फ की तरह जमा हुआ कदीम जमानों का एक बहुत बड़ा वायरस मिला है, जिसका साइज आज के वायरस से भी 60 गुना बड़ा है, जिसे आम माइक्रोस्कोप से भी देखा जा सकता है। जबकि इस वायरस की दरियाफ्त से साइंसदानों ने इस खदशे का इजहार किया है कि ऐसे कदीम जमाने के और भी जरासीम बर्फीले इलाकों में मौजूद होंगे जो बर्फ पिघलने के साथ पानी में बाकी दुनिया में फैल सकते हैं, जिनसे खतरनाक बीमारियां भी आम हो सकती हैं। साइंसदानों का कहना है कि इन वायरसेस से बनी नौ इंसान को शदीद खतरात लाक हो सकते हैं, इसलिए हम इसे दोबारा फाल करके इस पर तहकीकात करना चाहते हैं ताकि पता लगाया जा सके कि यह कितने खतरनाक वायरस है। लेकिन यह दरियाफ्त होने वाला वायरस आज तक बर्फ की तह में गैर फाल हालत में रहा और खदशा है कि ग्लोबल वार्मिंग के नतीजे में बर्फ पिघलने से यह वायरस पानी के जरिए दीगर जगहों पर मुंतकिल हो सकते हैं और खुद को फाल भी कर सकते हैं। इस तरह ये पूरी दुनिया में फैलकर तबाही मचा सकते हैं। इस वायरस के दरियाफ्त होने के बाद यह खदशा जाहिर किया जा रहा है कि शायद यही वो वायरस हो जो 2022 में तबाही मचाने जा रहा है, जिसके बारे में पेशगोई भी की जा चुकी है। नाज़रीन ग्रामी, गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक बाबा वांगा की पेशगोइयों में एक पेशगोई टेक्नोलॉजी के हवाले से भी की गई है। जहां लोग पहले ही टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के आदी बन चुके हैं, वहां 2022 में लोगों का इस्तेमाल मजीद बढ़ जाएगा और लोग जहनी मरीज बन जाएंगे। इस पेशगोई को मद्देनजर रखते हुए आलमी सतह पर यौमिया इंटरनेट इस्तेमाल कुनिंदगान का जायजा लिया जाए तो ये बात सामने आती है कि दुनिया के 34 ममालिक में इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले अफराद रोजाना औसतन 6 से 9 घंटे तक इंटरनेट की तहों में गौताजान होते हैं। इनमें से उन अफराद का तनासुब बहुत कम है जो बामकसद और बेहतर कामों के लिए दुनिया इंटरनेट की खाक छानते हैं और बेशतर अफराद साइबर दुनिया में अपना सफर फजूलियात में गुजार देते हैं। कुछ अफराद, जिनमें अक्सरियत नौजवानों की है, इस कदर इस तख्लीकी दुनिया से अपने रिश्ते इस्तवार कर चुके हैं कि इनकी दुनिया ऑनलाइन गेम्स और सोशल मीडिया तक ही महदूद होकर रह गई है और ये हकीकी समाज और मुआशरे से कटकर एक मसनूई और तखय्युलाती मुआशरे के असीर हो चुके हैं, जिसके बायस इनके अफाल और अक़दार में भी तब्दीली आ चुकी है। ये बात भी अपनी जगह मुसल्लम व कायम है
کہ کسی بھی چیز کے ضرورت سے زیادہ استعمال سے فائدے کی بجائے الٹا نقصان پہنچتا ہے، اور ہم میں سے بہت سے لوگ ٹیکنالوجی کی کثرت سے استعمال سے خوش دکھائی دیتے ہیں۔ آج آپ دیکھ لیں کہ ہم کس طرح ٹیکنالوجی کے غلام بن چکے ہیں، یہاں تک کہ اگر آج ایک دم سے دنیا سے ٹیکنالوجی کا خاتمہ ہو جائے تو ہم فوراً سینکڑوں سال پیچھے چلے جائیں گے اور ہمارا سارا نظام دھڑم سے زمین پر آ گرے گا۔ یعنی ہم موجودہ دور میں ٹیکنالوجی کے غلام بن چکے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں ہم مکمل طور پر ٹیکنالوجی کے اسیر ہو جائیں۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ نابینا خاتون نجومی کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کی کئی ریاستوں سمیت پاکستان کو 2022 میں بھی ٹڈی دل کے حملے کا سامنا کرنا پڑے گا، جس سے فصلیں تباہ ہونے کا خدشہ ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ٹڈی دل ایک ہجرت کرنے والا کیڑا ہے جو غول کی صورت میں اڑتے ہیں اور زمین کے اندر انڈے دیتے ہیں، اور بعد میں اس زمین پر ٹڈیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ٹڈی دل کو انڈے دینے کے لیے بنجر اور سخت زمین پسند ہے، اور ٹڈیاں ریتلے علاقوں میں انڈے دیتی ہیں، اور پھر جب انڈوں سے کیڑے نکل آتے ہیں تو غول کی شکل میں سفر شروع کر دیتے ہیں اور کئی 100 کلومیٹر کا سفر ایک دن میں مکمل کر لیتے ہیں۔ ٹڈی دل اپنی خوراک کے لیے تازہ فصل کو کھانا پسند کرتے ہیں، اور نہ صرف یہ فصل کو کھاتے ہیں بلکہ اکثر پودے کو بھی کھا جاتے ہیں۔ ماہرین کی حالیہ رپورٹ کو دیکھا جائے تو اس میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ عنقریب ٹڈی دل کی جانب سے حملہ ہوگا، اور پھر ایک بارش کے بعد یہ تعداد مزید بڑھ جائے گی اور اگلا حملہ مزید خطرناک ہو سکتا ہے۔ ٹڈی دل یا صحرائی ٹڈیاں اسی خاندان سے تعلق رکھتی ہیں جس کو ہم ٹڈا یا گراس اوپر کہتے ہیں۔ یہ ٹڈیاں بنجر اور گرم مرطوب علاقوں میں زمین کے اندر انڈے دیتی ہیں، اس لیے سپرے کے باوجود یہ دوبارہ افزائش کر جاتی ہیں، کیونکہ سپرے تو زمین کے اوپر کیا جاتا ہے جبکہ ان کے انڈے زمین کے اندر ہوتے ہیں۔ جیسے یہ ٹڈیاں انڈوں سے نکلتی ہیں، یہ جھنڈ بنا کر اڑنا شروع کر دیتی ہیں اور فصلوں پر حملہ کر کے اپنا پیٹ بھرتی ہیں۔ ٹڈی دل کا ایک غول کئی لاکھ ٹڈیوں پر مشتمل ہوتا ہے، اور ان کا ایک غول 35,000 انسانوں کی خوراک ایک دن میں کھا سکتا ہے۔ یہ دہشت گرد ٹڈیاں ایک دن میں 120 کلومیٹر سفر کر سکتی ہیں اور ہزاروں ایکڑ پر موجود فصلوں کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ پیارے دوستو، خلائی مخلوق یا ایلین کا تذکرہ قصوں، کہانیوں اور فلموں تک محدود ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ذہنوں میں ان کا جسمانی خد و خال ویسا ہی ہے جیسا ہم نے فلموں، کارٹونز یا ڈراموں میں دیکھا ہے۔ جب سے انسان ترقی یافتہ اور خلائی اسرار سمجھنے کے کچھ قابل ہوا ہے، تب سے وہ اس تلاش میں سرگرداں ہے کہ کیا اس وسیع و عریض کائنات میں ہم اکیلے ہیں یا ہمارے جیسا کوئی اور بھی سیارہ اپنے اندر زندگی رکھتا ہے۔ اس سوال کا جواب بابا وانگا نے اپنی پیش گوئی میں دے دیا ہے، جن کے مطابق 2022 وہ سال ہوگا جب ایلینز ہم پر حملہ کر دیں گے، جس سے بہت زیادہ تباہی مچے گی۔ ان کا کہنا ہے کہ خلائی مخلوق کسی نہ کسی سیارے پر موجود ہے اور وہ زمین کی طرف آنے کے لیے سرگرداں ہے، لہٰذا ہم نے اگر اس تک پہنچنے کی کوشش کی یا وہ زمین پر پہنچ گئی تو کرۂ ارض پر بڑی تباہی پھیل سکتی ہے۔ ناظرین گرامی، خلائی مخلوق کی موجودگی یا اڑن تشتری کی پرواز سے متعلق مختلف باتیں اور قیاس آرائیاں سامنے آ چکی ہیں، جبکہ ایلین کے حوالے سے تو کچھ ایسی تحقیقات ہوئی ہیں جن کے بارے میں پڑھ کر آپ اس مخلوق کی موجودگی کا یقین کر لیں گے۔ حال ہی میں کوئنز لینڈ یونیورسٹی کی تحقیقی ٹیم نے دعویٰ کیا ہے کہ انہیں زمین سے 165 نوری سال کی مسافت کے فاصلے پر سرخ سیارے نظر آئے، جن میں سے 4 مختلف اقسام کی ایسی پراسرار شعاعیں خارج ہو رہی تھیں جنہوں نے سیاروں کے وجود کو مزید واضح کیا۔ ماہرین نے بتایا ہے کہ انہی سیاروں کی تلاش کے لیے طاقتور ترین دوربین لوفر کا استعمال کیا گیا، جس میں مختلف سگنلز شمسی ہواؤں کی لہروں کی صورت میں خارج ہوتے ہوئے نظر آئے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بابا وانگا کی جانب سے کی جانے والی بیشتر پیشگوئیاں سچ ثابت ہو چکی ہیں، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ان کی بعض پیشگوئیاں غلط بھی ثابت ہوئی ہیں، لہٰذا ہمیں ان کی باتوں پر یقین کرنے کی بجائے اللہ پر پختہ ایمان رکھنا ہوگا، کیونکہ جب تک اللہ نہ چاہے تب تک ہزاروں نجومی چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔